अस्सलाम वालेकुम। सिफ्त की तीसरी शक्ल है सुब्स्तांटिवेरिंग ऑफ एडजेक्टिव। सिफ्त की हकीकत या सिफ्त की असल। माजी सिफ्त एक सिफ्त है जिसमें इसम के तौर पर काम करने के लिए तरमीम की गई है। जब आप दूसरे लोगों के साथ बातचीत करते हैं तो आप सिफ्तों को बतौर इसम काम करने के लिए तब्दील कर सकते हैं। यानी दूसरों से बातचीत करते वक्त आप सिफ्त को इसम के तौर पर काम करने के लिए तब्दील कर सकते हैं। जैसे देन, ये, देर, वो या ये, या दम, वो। कभी कभी इन अल्फाज को सिफ्त से पहले इस्तेमाल किया जाता है। जैसे de unga satt längst fram i butiken। वो जवान दुकान के सामने बैठे थे। दोम, वो मतलब ज़्यादा जवान, ज़्यादा नौजवान या जवान दुकान के सामने बैठे थे या दुकान के सामने बैठ गए। इस फ़िक्रे में हमने सिफ्त से पहले दम का इस्तेमाल किया। दम उंगा साथ längst fram i butiken। वो जवान दुकान के सामने बैठे थे या वो जवान दुकान के सामने बैठ गए। Det finns en buffé för både unga och gamla। Det finns en buffé för både unga och gamla। जवान और बूढ़े दोनों के लिए एक बुफे है। जवान और बूढ़े दोनों के लिए एक बुफे है। सिफ्त की चौथी शक्ल है वानली कंपराहून ऑफ एडजेक्टिव। सिफ्त का मुश्तरका मुवाज़ना, यानी सिफ्त के आखिर में कुछ ऐसे हरफ इस्तेमाल करेंगे या शामिल करेंगे जिससे सिफ्त का मुवाज़ना किया जाएगा। जैसे तो सबसे पहले पॉजिटिव शक्ल में लिखा जाएगा स्नेल, और जब हम इस स्नेल को कंपैरेटिव में लिखेंगे तो हम सिफ्त के आखिर में जो हरफ इस्तेमाल करेंगे उससे सिफ्त का मुवाज़ना होगा। यानी पॉजिटिव में मैंने लिखा स्नेल, और जब मैं स्नेल को कंपैरेटिव में लिख रही हूँ तो उसके साथ मैं आ एर इया का इजाफा करके लिखूँगी स्नेलरे, ज़्यादा मेहरबान। और जब स्नेलरे को हम लिखेंगे सुपरलाटिव में तो उसके आखिर में आ एस्तिया का इजाफा करके आ एर ख़त्म करके तो आ एस्तिया लिखा जाएगा सुपरलाटिव में। तो लिखा जाएगा स्नेलास्ट, यानी सबसे ज़्यादा मेहरबान। स्नेल, स्नेलरे। स्नेलरे के आखिर में आपने देखा आ एर इया लिखा गया, और जब सुपरलाटिव में लिखा गया तो आ एर इया को ख़त्म करके आ एस्तिया इस्तेमाल हुआ, जिससे सिफ्तों का मुवाज़ना हुआ मुख्तलिफ़ शक्लों में। स्नेलास्ट, सबसे ज़्यादा मेहरबान। सिफ्त की पांचवी शक्ल है कंपैराहून ऑफ लैंग्रे एडजेक्टिव। लंबी सिफ्तों का मुवाज़ना, यानी
صفتوں کے ساتھ الفاظ استعمال کر کے ان کا موازنہ کیا جا سکتا ہے، اور جو صفت کے ساتھ الفاظ استعمال کریں گے وہ ہیں میر، اک، میست۔ میر کا مطلب ہے زیادہ اور میست کا مطلب ہے زیادہ سے زیادہ۔ تو سب سے پہلے جو ہم نے صفت کی شکل لکھی پازیٹیو میں وہ ہے اوم تھکت، اس کا مطلب ہے مقبول۔ اور جب ہم اوم تھکت کو کمپاراتیو میں لکھیں گے تو لمبی صفتوں کا موازنہ کرنے کے لیے اس کے ساتھ الفاظ استعمال کیا جائے گا، اور وہ الفاظ ہے میر، اور میر کا مطلب ہے زیادہ۔ تو الفاظ کے ساتھ ہم لکھیں گے میر اوم تھکت، زیادہ مقبول۔ اور جب ہم میر اوم تھکت کو لکھیں گے سپرلاتیو میں تو میر کی جگہ لکھا جائے گا میست، میست اوم تھکت، بہت زیادہ مقبول یا سب سے زیادہ مقبول یا زیادہ سے زیادہ مقبول۔ انٹریسانٹ، یہ صفت کی پازیٹیو شکل ہے، اور جب ہم اس صفت کو کمپاراتیو میں لکھیں گے تو میر انٹریسانٹ، زیادہ دلچسپ۔ انٹریسانٹ کا مطلب ہے دلچسپ، اور جب کمپاراتیو میں لکھا ہے میر کے ساتھ تو اس کا مطلب آئے گا زیادہ دلچسپ۔ اور جب اس صفت کو ہم لکھیں گے سپرلاتیو میں تو میست انٹریسانٹ، یعنی سب سے زیادہ دلچسپ۔ یہ وہ صفتیں ہیں جن کے ساتھ آپ الفاظ کا اضافہ کرتے ہیں جس سے لمبی صفتوں کا موازنہ ہوتا ہے۔ کچھ صفتیں ایسی بھی ہیں جن کا موازنہ نہیں کیا جا سکتا، جیسے ڈاگلنگ، روزانہ، گراوید، حاملہ، درد، موت وغیرہ۔ کچھ صفتیں ایسی ہوتی ہیں جو تقابلی شکل میں شامل نہیں کی جا سکتی، تو اس لیے ان کا موازنہ نہیں کیا جا سکتا۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتی ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔